बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे बहावलपुर का इलाका मंगवानी की आवाम दौरे जदीद में भी पुख्ता पुल की बजाय कश्तियों से बने पुल से गुजर कर अपने काम काज पर जाने पर मजबूर। इलाका मकीन के मुताबिक बहावलपुर में इस पुल की वजह से कई बार हादसा हो चुके हैं। बहावलपुर के इलाका मंगवानी के मकीनों का कहना है कि इस कश्ती वाले पुल को 70 साल से ज्यादा हो चुके हैं। जो भी सियासतदान आता है सुहाने ख्वाब दिखाकर वोट लेकर जब कामयाब हो जाते हैं फिर वापस कभी नहीं आते। भावलपुर के इलाका मंगवानी के मकीनों ने आला हुकाम से पुख्ता पुल बनाने का मुतालबा कर दिया। ननकाना साहब में गुर्बत और अफलास के बाद घरेलू झगड़े से तंग आकर पूरे खानदान ने नहर में छलांग लगा दी और 5 जिंदगियों के चिराग गुल हो गए। ये वाकया ननकाना साहब में थाना मंडी फैजाबाद की हदूद में पेश आया। सलीमपुर पक्का के रहायशी फयाज वल्द इरशाद ने रजादा क्यूबी लिंक नहर में अपनी बीवी और 3 बच्चों समेत छलांग लगा दी। फयाज आए रोज घरेलू हालात से दिल बर्दाश्ता था। घर में झगड़ा हुआ जिस पर फयाज ने अपनी पूरी फैमिली के हमरा इस दुनिया के झंझटों से खुद को आजाद करने के लिए मौत को गले लगा लिया। फयाज की उम्र 37 साल थी और 3 कमसिन बच्चियां जिनकी उम्रें बिलतरतीब 5 साल, 3 साल और 2 साल हैं। नहर में रेस्क्यू का अमल शाम तक जारी रहा लेकिन अभी तक किसी की लाश बरामद न हो सकी। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और कंदकोट से आपको खबर देंगे। कंदकोट में इंसानियत का सर शर्म से झुक गया। करमपुर के गांव दा मोहम्मद नंदवानी में पुल की सहूलत ना होने पर गांव वालों को लाश नहर से गुजारना पड़ी। कंदकोट के करीब करमपुर के गांव दाद मोहम्मद नंदवानी में पुल की सहूलत ना होने पर गांव वालों की जानिब से खातून की लाश को नहर से गुजारना पड़ा। सिंध हुकूमत की तरक्की के दावे धरे के धरे रह गए। कंदकोट जिला कश्मीर में करोड़ों रुपए के बजट होने के बावजूद भी तरक्याती काम करप्शन की नजर हो गया। गांव वालों का कहना है कि पुल के लिए कई बार जिला इंतजामिया को दरखास्तें दी हैं। हमें पुल की सहूलियात ना होने की वजह से शदीद दुश्वारियों का सामना है। शेखुपुरा में दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम सुंदस फाउंडेशन की तरफ से थैलेसीमिया के मरीजों के लिए ब्लड कैंप लगाया गया जिसमें अवाम की बड़ी तादाद ने बढ़ चढ़कर कार खैर में हिस्सा लिया। मजीद जानते हैं शेखुपुरा से अरशद परवेज की इस रिपोर्ट में। जी, शेखुपुरा के नवाही इलाका खानपुर में दावत इस्लामी के ज़ेर एहतमाम सुंदस फाउंडेशन ने थैलेसीमिया के मरीजों के लिए ब्लड कैंप लगाया। इस मौका पर चौधरी असगर अली अतारी ने बताया कि दावत इस्लामी के अमीर अहले सुन्नत मौलाना लियास तारी के हुक्म पर पाकिस्तान भर में ब्लड डोनेशन कैंप लगाए जाते हैं और हम अब तक 27,000 खून की बोतलें एहतियात कर चुके हैं। 100 खून की बोतलें इकट्ठी हो चुकी हैं। आज इंशाल्लाह 300 के करीब ब्लड की बोतलें इकट्ठी की जाएंगी और मजीद नौजवान खून का अतिया देने के लिए आ रहे हैं। इस मौका पर सदर प्रेस क्लब मुबशर हसन भट्ट ने कहा, तो मैं ये समझता हूँ कि इस नफसा नफसी के दौर में जो अहले सुन्नत के अमीर ने जो हुक्म दिया है, जो वेलफेयर का सिलसिला शुरू किया, एक बहुत ही मुफीद इंशाल्लाह इस मुआशरे के लिए साबित होगा। सैयदुल मुरसलीन तमाम आशिकान रसूल के लिए ये एज़ाज़ की बात है कि तबलीग कुरान और सुन्नत की आलमगीर गैर सियासी आशिकान रसूल की तहरीक दावत इस्लामी के तहत वेलफेयर ट्रस्ट के तहत आज यहाँ खानपुर के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ब्लड डोनेशन के लिए कैंप लगाया गया। ये हमारे लिए सादत है कि मौलाना मोहम्मद इलियास सत्तार कादरी साहब के हुक्म पर अब तक अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी 27,000 से ज़्यादा बैग्स ये ब्लड के पेश कर चुकी है। मज़ीद ये सिलसिला जारी है। इसी सिलसिला में आज खानपुर के अंदर शेखुपुरा कबीना में ये ब्लड कैंप लगाया गया। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह 100 के करीब बैग हो चुके हैं। मज़ीद अभी सिलसिला जारी है। हमारा टारगेट है कि इंशाल्लाह 300 से ज़्यादा बोतल बैग जो आज इंशाल्लाह हम मरीज़ों के लिए ये खून के पेश करेंगे। अल्लाह ताला इनका अतिया दिया कबूल फरमाए। इस मौका पर नौजवानों का ब्लड अतिया देने का जोशो खरोश काबिले दीद है। खैबर पख्तूनख्वा में प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन ने हुकूमत की जानिब से 15 सितंबर को स्कूल खोलने का फैसला मुस्तरद कर दिया। हुकूमत ईद उल अज़हा के फौरी बाद तालीमी इदारे खोलने का एलामिया जारी करे। देखते हैं ये रिपोर्ट। खैबर पख्तूनख्वा में प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने हुकूमत की जानिब से 15 सितंबर को स्कूल खोलने का फैसला मुस्तरद कर दिया। हुकूमत ईद उल अज़हा के फौरी बाद तालीमी इदारे खोलने का एलामिया जारी करे। इन ख्यालात का इजहार PSA के सूबाई सदर अहमद अली दरवेश और दीगर ने निजी स्कूल में जिलाई और तहसील की 9 मुंतखब काबीना की हलफ बर्दारी से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर सूबाई नायब सदर इसहाक, सीनियर नायब सदर इस्लाम बहादुर और दीगर जिलाई और तहसील अहदेदारान साजिदुर रहमान, आबिदुर रहमान, हाजी अशरफ और दीगर
صدر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر صدر احمد علی درویش نے نو منتخب کابینہ سے حلف لیا۔ حلف برداری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احمد علی درویش، ابو الفیض اسحاق، اسلام بہادر اور دیگر نے کہا کہ قوموں کی ترقی اور زوال کا دار و مدار تعلیم کے حصوں میں مزمل ہے۔ جن اقوام نے تعلیم کو اپنا شیوا بنایا وہ قومیں آج ترقی یافتہ ممالک بن کر ابھرے ہیں، لیکن بدقسمتی سے انگریز نے تعلیم کو مختلف شعبوں میں تقسیم در تقسیم کر کے ہمارے تعلیمی شعبے کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ مقررین نے کہا کہ کورونا وبا کے باعث خیبر پختونخوا کے نجی تعلیمی ادارے شدید بحران سے دوچار ہو گئے ہیں، جبکہ دوسری جانب PCR مختلف بہانے بنا کر نجی تعلیمی اداروں کو ناجائز جرمانے کر رہے ہیں، جو نجی سیکٹر کے ساتھ سراسر ظلم اور ناانصافی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ SOPs کے تحت نجی تعلیمی اداروں کو کھولنا ضروری ہے، اس لیے نجی اداروں کے ساتھ اساتذہ کرام کا روزگار منسلک ہے۔ بلیٹن میں کورونا کے حوالے سے اور تعلیمی حوالے سے خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کورونا وائرس کے باعث ملک بھر میں تعلیمی ادارے بند ہیں، لیکن سرگودا کے نواحی علاقہ چامیانہ میں سرکاری اسکول کھول کر حکومتی احکامات کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ سرگودا کے نواحی علاقے چامیانہ میں حکومتی احکامات کی دھجیاں اڑاتے ہوئے سرکاری اسکول کھول دیا گیا۔ بچوں اور بچیوں کو اسکول بلایا گیا۔ استاد بچوں کو اسکول بلا کر تعلیم دینے کے ساتھ ساتھ صفائی کا کام بھی لیتے رہے۔ JNN نیوز نے چامیانہ میں غیر قانونی طور پر کھولے گئے سرکاری اسکول کی فوٹیج حاصل کر لی۔ فوٹیج میں سرکاری تعلیمی ادارے کے بچے اور بچیاں اسکول کے اندر اور باہر صفائی کر رہے ہیں۔ صفائی کا کام کرنے کے بعد بچوں کو اسکول میں تدریس کا عمل بھی جاری ہے۔ اہل علاقہ کے مطابق اسکول میں صرف 2 ٹیچرز ہیں۔ بچوں کو بلانے کے باوجود مرضی سے آتے ہیں۔ حکومت ایک طرف کورونا کا شور مچاتی ہے تو دوسری طرف سرکاری اسکول میں بچوں کو بلایا جاتا ہے، جبکہ ٹیچرز کی جانب سے رابطہ کرنے پر بتایا گیا کہ ہمارے پاس صفائی کے لیے عملہ نہیں، اسکول کی صفائی بچوں سے کرانا پڑتی ہے، اور دوسری طرف انتظامیہ کی طرف سے اسکول حاضری کا کہا گیا۔ بچوں کو کم تعداد میں بلاتے ہیں۔ اسکول کھولے جانے کے حوالے سے کمشنر سرگودا اور TC سرگودا نے اسکول انتظامیہ کے خلاف تاحال کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ بلیٹن میں رحیم یار خان سے خبر شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے رحیم یار خان میں شادی ہال سے وابستہ کاروباری افراد کا ڈھول بجا کر پریس کلب کے باہر انوکھا احتجاج۔ شادی ہال مالکان کا کہنا ہے کہ حکومت SOPs کے تحت کاروبار کھولنے کی اجازت دے۔ پریس کلب کے باہر شادی ہال اور مارکی ایسوسی ایشن کے افراد کی ہمراہ شادی ہال سے جڑے کاروباری افراد نے پریس کلب کے باہر انوکھا احتجاج کرتے ہوئے کہا شادی ہال میں ملازمت کرنے والے مزدوروں کو کام کرنے کی اجازت دی جائے۔ شادی ہال اور مارکی میں کام کرنے والے مزدوروں کے گھروں میں چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ 4 ماہ سے کاروباری بندش کے باعث ملازمین اور مزدوروں کے گھروں میں فاقوں کی نوبت ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر احتیاطی تدابیر کے تحت SOPs جاری کرے اور کاروبار کھولنے کی اجازت دے۔ ڈویژنل ڈائریکٹر ہیلتھ ڈاکٹر محمد داؤد مری کے زیر صدارت BSL-3 بایو سیفٹی لیبارٹری کے بارے میں اہم اجلاس ڈائریکٹر ہیلتھ کے دفتر میں منعقد ہوا۔ BSL-3 کے قیام سے تمام ڈسٹرکٹ کی عوام کو سہولیات میسر ہوں گی۔ اس پر رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے حضور بخش۔ ڈویژنل ڈائریکٹر ہیلتھ ڈاکٹر محمد داؤد مری کی زیر صدارت BSL-3 بایو سیفٹی لیبارٹری کے بارے میں اہم اجلاس ڈائریکٹر ہیلتھ کے دفتر میں ہوا۔ اجلاس میں سبی ہرنائی زیارت کولو ڈسٹرکٹ کے DHOs اور MS نے شرکت کی۔ اجلاس کا مقصد BSL-3 کا قیام جس سے تمام ڈسٹرکٹ کی عوام کو سہولیات میسر ہوں۔ اس سلسلے میں تمام DHOs اور MS نے ڈسٹرکٹ سبی کا انتخاب کیا کیونکہ ڈسٹرکٹ سبی میں BSL-3 کا قیام سے تمام ڈسٹرکٹ کو کرونا وائرس کے ٹیسٹ میں آسانی ہوگی۔ ڈویژنل ڈائریکٹر ہیلتھ ڈاکٹر محمد داؤد مری نے کہا کہ ڈویژنل سطح پر بننے والے BSL-3 کا قیام ڈسٹرکٹ سبی میں لایا جائے گا جس سے ڈسٹرکٹ سبی کے علاوہ آس پاس کے ڈسٹرکٹ کی عوام کو کرونا وائرس ٹیسٹ میں آسانی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ BSL-3 لیبارٹری میں کرونا وائرس کے ساتھ ساتھ دوسرے ٹیسٹ بھی میسر ہوں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ حضور بخش، JNN سبی۔ بلیٹن میں فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں JNN۔ بڑے پکائیں بھور کے